जम्मू कश्मीर के वक्फ बोर्ड ने दस्तार बंदी के ऊपर पाबंदी लगा दी है। उन्होंने कहा कि किसी भी सियासी आदमी की दस्तार बंदी किसी मजहबी जगह पर नहीं होगी, किसी जियारत पर नहीं होगी, किसी खानका, मस्जिद, दारुल उलूम, इन तमाम जगहों को लेकर कहा है कि जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड ने बड़ी गंभीरता के साथ इस बात को लिया है और बोर्ड ये मानता है कि मजहबी जगहें, जियारतें हों, खानकाहें हों, मस्जिदें हों, दारुल उलूम हो, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मजहबी जो एक्टिविटीज़ है वो होनी चाहिए। दस्तारबंदी इन जगहों पर सिर्फ और सिर्फ उन लोगों की होनी चाहिए जिन लोगों ने मजहब के फील्ड में कोई बहुत बढ़िया काम किया है। सियासी लोगों की दस्तारबंदी नहीं होनी चाहिए और सियासी लोगों की दस्तारबंदी के ऊपर मुकम्मल तौर पर पाबंदी लगाई जा रही है। जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड ने अपना ये ऑर्डर निकाला है, जिस ऑर्डर में इन्होंने ये कहा है कि हम हजारों जियारतें, मस्जिदें, खानकाहें, दारुल उलूम, कब्रिस्तान वक्फ के कानून के तहत हम उन्हें गवर्न करते हैं। और ये भी कहा है कि बहुत सारी ऐसे जियारतें हैं, मस्जिदें हैं, खानकाहें हैं, दारुल उलूम हैं, कब्रिस्तान हैं जिन्हें विच आर गवर्न बाय द प्रोविजंस ऑफ वक्फ एक्ट, इन्हें डायरेक्टली जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड अभी तक एडमिनिस्टर नहीं कर रहा। और यह हकीकत है, बहुत बड़ी तादाद में ऐसे मदरसे हैं, ऐसे दारुल उलूम हैं जिन दारुल उलूमों के ऊपर जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड का कानून लागू नहीं होता है। जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड जिन्हें अभी तक अपनी तहवील में नहीं लिया है या जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड उनसे सवाल जवाब नहीं करता। बोर्ड ये कहता, बोर्ड ने अपने इस ऑर्डर में कहा कि बहुत सारी शिकायतें हमें मिली और हमें यह कहा गया कि अनएथिकल यूज किया गया है इन प्लेटफॉर्म्स का, जियारत का और ताकतवर लोगों को खुश करने के लिए और खास तौर पर सियासी लीडरों को खुश करने के लिए आप उनको पगड़ी पहनाते हैं, यानी उनकी दस्तारबंदी करते हैं। ये जियारतों के ऊपर होता है, ये खानकाहों के ऊपर होता है। और यह भी आगे कहा गया है कि इन लीडरों को इन दरगाहों पर बुलाया जाता है, वहां पर उनकी दस्तारबंदी जो है वो किस जमात से जुड़े हुए हैं उस जमात की एफिलिएशन की बुनियाद पर उनकी दस्तारबंदी होती है और इससे सियासी एजेंडे को फरोग मिलता है। और वो भी ऐसी पाक जगहों पर, ऐसी पाक जियारतों के ऊपर ये सारी सियासत होती है। उन्होंने कहा कि ऑनरेबल चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शां इंद्राबी जो जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की, उन्होंने इसका बड़ा गंभीर नोटिस लिया है और ये कहा कि बोर्ड का ये ख्याल है कि मजहबी जगहें, चाहे वो जियारतें हो, खानकाहें हो, मस्जिदें हो, दारुल उलूम हो, यहां पर सिर्फ और सिर्फ मजहबी रसूमात होनी चाहिए, मजहबी एक्टिविटीज के अलावा और कुछ भी यहां पर नहीं होना चाहिए। और अगर इन जगहों पर सियासी लोगों की दस्तारबंदी होती है तो वो गलत है। इन जगहों पर दस्तारबंदी सिर्फ और सिर्फ उन लोगों की होनी चाहिए जिन लोगों ने मजहब की दुनिया में कोई बड़ा काम या कोई कमाल का काम किया है। इसी के चलते दस्तारबंदी को मुकम्मल तौर पर, दस्तारबंदी पर वक्फ एक्ट 1995 के तहत पाबंदी लगा दी गई है। और यह भी कहा गया है कि दस्तारबंदी जो है मजहबी रसूमात के लिए उसकी इजाजत है, लेकिन उसके लिए भी सेंट्रल ऑफिस जो वक्फ बोर्ड का है उससे पहले इजाजत लेनी होगी। इजाजत लेने के बाद ही आप दस्तारबंदी कर सकते हैं। तमाम एडमिनिस्ट्रेटर्स, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स को यह कहा गया है कि सख्ती के साथ इस ऑर्डर की इंप्लीमेंटेशन करें और अगर इसकी कोई भी वायलेशन हुई तो उसको सेंट्रल ऑफिस के जेर गौर लाएं ताकि उस पर कानूनी कार्रवाई की जा सके। यानी वक्फ ने मुकम्मल तौर पर इस ऑर्डर के जरिए यह कहा है कि दस्तारबंदी किसकी होगी यह जम्मू कश्मीर का वक्फ बोर्ड तय करेगा। आपको जम्मू कश्मीर के वक्फ बोर्ड को बताना होगा कि आप किसकी दस्तारबंदी करने जा रहे हैं, क्यों दस्तारबंदी करने जा रहे हैं, किस लिए दस्तार बांधी जा रही है। हिसाब लगाइए, जहां जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड के पास करने के लिए काम इतना ज्यादा है कि पूछिए मत, वहीं पर वक्फ बोर्ड की प्रायोरिटीज में दस्तारबंदी है। वक्फ बोर्ड ने कहा बिल्कुल सही है कि दस्तारबंदी उन लोगों की होनी चाहिए जिन्होंने मजहब के फील्ड में कोई बड़ा काम किया है। सियासी लोगों की और सियासी बुनियादों पर दस्तारबंदी नहीं होनी चाहिए। लेकिन किसकी दस्तारबंदी सियासी बुनियादों पर नहीं होती? कितने फोटोग्राफ्स ऐसी होंगे जो पार्टी इस वक्त ताकत में है, उस पार्टी के लीडरान की, जिन लीडरान की दस्तारबंदी अलग अलग जियारतों के ऊपर, अलग अलग मजहबी जगहों पर हुई, क्या उस पर भी पाबंदी है?
یا یہ مخصوص طور پر کچھ سیاسی جماعتوں پر پابندی ہے یا باقی تمام سیاسی جماعتوں پر پابندی ہے، لیکن ایک جماعت ہے جس جماعت کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے. اس جماعت کی دستار بندی جس جگہ آپ چاہیں کرا سکتے ہیں، کوئی دقت نہیں ہے، لیکن باقی تمام لوگوں کی دستار بندی جو ہے اس پر مکمل طور پر پابندی ہے. یہ ایک حقیقت ہے کہ دستار بندی کی جو یہ رسم ہے، اس رسم میں دستار بندی ان کی جاتی ہے جس بچے نے جو قرآن کا قاری ہو گیا اس کی دستار بندی ہوگی، جس نے جو مفتی بن گیا اس کی دستار بندی ہو گئی، جس کی قرأت بہت اچھی ہے اس کی دستار بندی ہو گئی، حافظ ہو گیا کوئی اس کی دستار بندی ہوگی. یہ اصل میں اس طریقے سے دستار بندی ہوتی ہے. اب دارالعلوموں میں جب یہ فنکشن ہونے والے ہوتے ہیں، اب دارالعلوموں پر یہ قدغن لگا دی گئی کہ اگر آپ نے اپنے دارالعلوم کی کوئی مذہبی رسم کے لیے یا کوئی مذہبی معاملہ ہے، اس مذہبی معاملے کے لیے آپ نے دستار بندی کرنی ہے، اس کے لیے پہلے جا کر آپ کو سینٹرل وقف بورڈ میں ایک اپلیکیشن دینی ہے، انہیں بتانا ہے کہ کن کی دستار بندی کرنی ہے. اگر وہ اجازت دیں گے اس کے بعد آپ دستار بندی کر سکتے ہیں، ورنہ آپ دستار بندی نہیں کر پائیں گے. کیا وقف کی تمام پراپرٹیز جن کے اوپر الگ الگ لوگوں کے قبضے ہیں چھڑوا لی گئی؟ کیا وقف کی وہ تمام پراپرٹیز جن کے اوپر زبردستی لوگوں نے اپنے قبضے کر کے رکھے ہیں اور ان پراپرٹیز میں آج بھی ٹکے کا کرایہ دے کر آرام اور سکون کی زندگیاں گزار رہے ہیں، کیا ان کے خلاف قانونی کارروائیاں ہو گئی؟ کیا آپ نے وہ تمام زمین جو الگ الگ جگہوں پر الگ الگ لوگوں کے قبضے میں ہیں آپ نے چھڑوا لی؟ کیا آپ نے پلیشیل بلڈنگز جو آپ وقف کے پیسے سے بنانا چاہتے ہیں کیا وہ سب بن گئی؟ کیا الگ الگ علاقوں میں جو وقف کی پراپرٹیز کے ساتھ خرد برد ہوئی ہے، جو بےایمانی ہوئی ہے، جو چوری ہوئی ہے، کیا اس چوری کے لیے آپ نے کوئی انکوائری کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی؟ کیا اس میں انکوائریاں ہونا شروع ہوئی؟ کیا آپ نے بتایا؟ کیا کوئی وائٹ پیپر لے کر آپ آ رہے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ کتنے % وقف کی پراپرٹیز ہیں جن کے اوپر الگ الگ لوگوں کے قبضے ہیں، الگ الگ لوگ قابض ہیں، اور آپ ان سے وہ وقف کی پراپرٹی نہیں چھڑوا پاتے؟ دستار بندی بالکل ایک چھوٹا سا معاملہ ہے، اور اگر یوں کہوں میں کہ دارالعلوموں کے اندر یہ دارالعلوموں کا ذاتی معاملہ ہے، لیکن آپ ذاتی معاملے میں بھی اگر گھس گئے ہیں اور طاقت آپ کے پاس ذاتی معاملوں میں گھسنے کی ہے تو بہت زیادہ ضرورت ہے کہ اماموں کی تنخواہوں کے بارے میں سوچا جائے، بہت زیادہ ضرورت ہے کہ اماموں کو جو آپ نے رہنے کے لیے گھر دیے ہیں ان کے بارے میں سوچا جائے، بہت زیادہ ضرورت ہے کہ جو تنخواہیں آپ ان کو واگزار کرتے ہیں کتنی تنخواہیں دیتے ہیں وہ دیکھا جائے، جو آپ الگ الگ جتنے بھی یہ مدرسے ہیں ان مدرسوں کی جو فنڈنگ کرتے ہیں کتنی کرتے ہیں، ان کو ضرورت کتنی، آپ کیا کرتے ہیں، اس کا بھی لیکھا جوکھا لوگوں کے سامنے لائیں. وقف بورڈ نے دستار بندی کو لے کر ایک بڑا گمبھیر قدم اٹھایا کہ جناب آپ نے دستار بندی کرنی ہے تو پہلے ہم سے پوچھنا ہے، ہم سے پوچھے بغیر اب آپ دستار بندی نہیں کر سکتے. اور اگر آپ نے اپنے بچوں کی بھی دستار بندی کرنی ہے، آپ کے یہاں قرآن کا کوئی قاری ہو گیا اور صرف اس لیے کیونکہ وقف کے قانون کے تحت آپ نے وقف سے کوئی مدد لی ہے اور آپ وقف کے اندر آتے ہیں یا وقف کی کسی پراپرٹی میں آپ کا مدرسہ چل رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تمام چیزیں آپ نے وقف سے پوچھ کر کرنی ہے. اگر آپ نہیں کریں گے تو وقف آپ کے خلاف قانونی کاروائی کر سکتا ہے، کیونکہ انہوں نے آلریڈی کہا ہے کہ لیگل کاروائی کر سکتا ہے، اس کا حق ہے وقف کو. اور وقف نے جو سیاسی لیڈروں کو بات کہی بالکل صحیح بات کہی ہے کہ کوئی بھی مذہبی جگہ کسی سیاسی لیڈر کی دستار بندی کے لیے نہیں ہے، کوئی بھی مذہبی جگہ کسی سیاسی لیڈر کے لیے اس کا سیاسی ایجنڈا آگے چلانے کی جگہ نہیں ہے. الگ الگ مزاروں پہ جا کر چادریں چڑھا کر لوگوں کے بیچ میں ایک سیاسی میسج بھیجنا، اس کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. مذہب انسان کے لیے اس کی اپنی الگ الگ طریقوں سے کہا جائے تو مذہب انسان کو بہتر بنانے کے لیے ہے. آپ ان تمام مذہبی جگہوں کا جو غلط استعمال کرتے ہیں اس کو روکنے کے لیے جو وقف نے کیا ہے وہ بالکل صحیح ہے، لیکن دستار بندی کو لے کر اتنا گمبھیر ہو جانا اور یہاں تک چلے جانا کہ آپ دستار بندی اگر مدرسے میں بھی کسی کی کرنا چاہتے ہیں، بچوں کی کرنا چاہتے ہیں تو پہلے اجازت لیجئے. مجھے لگتا ہے کہ اس پر دوبارہ سے وقف کو غور کرنا چاہیے. قدم جو ہے وہ سراہنیہ ہے، پرشنسا بھی کی جانی چاہیے اس قدم کی. اس لیے قدم کی پرشنسا کی جانی چاہیے کہ کم سے کم کسی نے تو یہ سوچا کہ جتنی بھی زیارتیں ہیں، جتنی بھی دارالعلوم ہیں، جتنی بھی یہ جگہیں ہیں جہاں مذہب کی سمجھ لوگوں کو دی جاتی ہے، ان جگہوں کا راجنیتی کرن، ان جگہوں پر سیاست بالکل نہیں ہونی چاہیے اور کسی کو بھی سیاست نہیں دی جائے. جیسے میں نے آپ کو کہا کہ کیا اس آرڈر کی امپلیمنٹیشن ان ٹوٹو ہوگی
किसी को भी दस्तारबंदी की इजाजत नहीं होगी। क्या अब यह देखने को मिलेगा? अगर देखने को मिलेगा तो इसके लिए वक्फ मुबारकबाद का मुस्तहिक होगा। लेकिन अगर यह देखने को नहीं मिला, बल्कि देखने को यह मिला कि बाकी तमाम जमातों के लिए बैन और एक जमात के लिए जो मर्जी करे, तो फिर वक्फ का यह बैन कोरे का कोरा होगा और इस बैन का कोई फायदा किसी को नहीं होने वाला। इस बैन का फायदा तब होगा जब इन तमाम जगहों पर, चाहे वो जियारतें हो, चाहे वो दारुल उलूम हो, कोई और जगहें हो, जब इन तमाम जगहों पर सियासी लोगों को वाकई उन पर पाबंदी लगेगी और उन्हें कहा जाएगा कि आपकी दस्तारबंदी यहां पर आपके सियासी एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए नहीं होगी। आप अकीदत से किसी मजार के ऊपर आए हैं, फातिहा पढ़िए, चादर चढ़ाइए और निकल जाइए। फोटो सेशन करना, फोटोग्राफी करना और अपने फोटो वायरल करना, ये साफ तौर पर यह दर्शाता है कि आप लोगों के बीच में मैसेज भेजना चाहते हैं। वक्फ का यह कदम बैन लगाने वाला, मुबारकबाद का मुस्तहिक, मगर बैन से बात बनने वाली नहीं है। बहुत कुछ और है जो वक्फ में करने वाला है, बहुत कुछ और है जो वक्फ में होना चाहिए, जिसका फायदा जो होगा तो वाकई इसमें इसका फायदा आम लोगों को जरूर होगा।